शर्म मगर इनको आती नहीं। बिल्कुल आपको पूरा हक है कि आप कमेंट्स में मुझे कुछ भी कह सकते हैं। उसके माथे पे नहीं लिखा हुआ उसका काम, उसका अमल, उसकी पहचान बनेगा। तो जिनका काम और जिनका अमल मुनाफकत करना है, तो क्या उनकी पहचान मुनाफिकीन नहीं बन सकती? ये मकसद था तहरीक लबैक का। उस हवाले से ये क्या कहते थे, ये भी सुनो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान खान का बहुत ही करीबी दोस्त जुल्फी बुखारी, सब लोग जानते हैं, जिगरी यार है इमरान खान का। आज उसने साबित ही कर दिया है कि जो लोग इमरान खान को जिस लक़ब से नवाजते हैं, बिल्कुल ठीक ही नवाजते हैं। पेशे के हिसाब से या आदत के हिसाब से जिसका जो लक़ब बन जाता है ना, वो ठीक ही होता है। जैसा कि शराब पीने वाले को लोग शराबी कहते हैं, चरस पीने वाले को चरसी कहते हैं, ये चोर को, चोरी करने वाले को चोरी कहते हैं ना। इमरान खान कहता है कि ये सब चोर हैं, डाका डालने वाले को डाकुई कहते हैं। तो मुनाफकत करने वाले को मुनाफिक क्यों नहीं कहा जाता? जो आदमी खुल के मुनाफकत करता है उसको मुनाफिक क्यों नहीं कहना चाहिए? बुरी क्यों लगती है? इस अल्फाज से, इस लफ्ज से बुरी क्यों लगती है लोगों को? कई बार मैं कह चुका हूं कि हाफिज साद रिजवी साहब ने, सना बोचा ने, मुबशर लुकमान ने, बड़े बड़े सहाफियों ने खुला ऐलान किया हुआ है कि इमरान खान मुनाफकत कर रहा है, वो मुनाफकत से काम लेता है। आज जुल्फी बुखारी ने जो बयान दिया, और आज मैं आप लोगों के सामने साबित करूंगा इन लोगों की हकीकी मुनाफकत। यकीन कर कि भाई, अगर कोई आदमी कहेगा कि नहीं यार मलिक साहब आपने सही तज़िया नहीं किया या सबूत आप लोगों ने हमको सही नहीं दिए, तो बिल्कुल आपको पूरा हक है कि आप कमेंट्स में मुझे कुछ भी कह सकते हैं। सबसे पहले सुनो कि जुल्फी बुखारी ने ये जो अब रोड ब्लॉक करके ये बैठे हुए हैं, तहरीके इंसाफ वाले जगह जगह रोड ब्लॉक किए हुआ है, तो इस रोड ब्लॉक के हवाले से जब उसके ऊपर सवाल किया गया जुल्फी बुखारी के ऊपर, तो उसने क्या जवाब दिया है? मेन चीज मकसद रोकने का ये है कि वफाक को एहसास हो। अब अगर हमने कोहाट रोड अभी बंद की हुई है, ये नेशनल हाईवे फतेह जंग में अटक में, तो वफाक को सीखे से पता मसला नहीं पड़ेगा अगर फतेह जंग का लोकली बंदा अपने घर ना पहुंच सके। सबसे पहले नाज़रीन मेरी गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करना। नाज़रीन, जब जुल्फी बुखारी के ऊपर सवाल किया गया तो उसने कहा है कि रोड बंद करने का जो हमारा असल मकसद ये है ना कि वफाक को, हुकूमत को एहसास होना चाहिए, शर्म मगर इनको आती नहीं। एक झूठा बयान बनाने वाला, एक फसादी शख्स जो कुर्सी की खातिर उसने पूरे मुल्क की जो सरमियत है उसको दांव पे लगा दिया है, सिर्फ अपनी कुर्सी और इक्तदार की खातिर पाकिस्तानी अवाम के साथ जो जुल्म कर रहा है, अवाम को गुमराह कर रहा है, उसकी खातिर, उसके झूठे बयानी की खातिर हम रोड बंद कर रहे हैं, लोगों को तकलीफ पहुंचा रहे हैं ताकि उनको एहसास हो, हुकूमत को एहसास हो कि हमने इमरान खान के साथ क्या किया है। लेकिन अगर जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत के लिए, जो गुस्ताखों को सजा दिलवाने के लिए अगर कोई आलमी दीन रोड पे निकलते हैं कि इस यहूद नसारा के एजेंडे के ऊपर चलने वाली हुकूमत को एहसास हो कि हम मुसलमान मुल्क में रहते हैं, हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के हुक्मरान हैं, इनको एहसास होना चाहिए कि हमारा फर्ज बनता है कि जहीं भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी होती है या इस्लाम मुखालिफ पॉलिसी होती है तो हमको खुल के एहतजाज करना चाहिए। ये मकसद था तहरीक लबैक का। लेकिन ये कहते थे कि आप लोग रोड बंद करते हो, आप लोगों को तकलीफ पहुंचाते हो। उस हवाले से ये क्या कहते थे, ये भी सुनो। और मेरे नबी रहमत का जो शरीयत है वो तो मना करता है कि आप रास्ते पे जनाजा भी नहीं पढ़ सकते, आप रास्ते पे रास्ते को बंद करके पंज वक्ता नमाज भी नहीं पढ़ सकते। लोगों को भी सड़कों पे निकाले, सड़कें भी बंद कर दे, तो इसका मतलब ये फैसला ही नहीं मानते, इसका मतलब सड़कों पे आ जाएंगे, मुल्क को रोक देंगे, अवाम को नुकसान है, गरीब लोगों को नुकसान है। नाज़रीन, ये हैं 14वीं सदी के मुल्ला जिनको अभी तो न कोई हदीस याद आ रही है, न नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई फरमान, ना इनको कुछ भी याद नहीं रहा है, अपने बिलों में छुपी हुए हैं। इन्हीं को कहते हैं ना मुनाफिकीन। उस टाइम ये क्या कहते थे कि जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आप नमाज भी नहीं पढ़ सकते, रोड में, रस्ते में आप नमाज भी नहीं पढ़ सकते, आप लोगों को तकलीफ पहुंचाते हो। इमरान खान कितनी बड़ी बड़ी बातें करता था, क्या कहता था कि लोगों को तकलीफ पहुंचाते हो। वफाक चौधरी क्या कहता था, उसका ट्वीट देख लो, वो क्या कहता था। और जब इनसे कहा जाए कि जमीन में फसाद ना करो तो कहते हैं कि हम तो सिर्फ असलाह करने वाले हैं। सुन लो, बेशक यही लोग फसाद फैलाने वाले हैं मगर इन्हें इसका शऊर नहीं है। अल कुरान
یہ ٹویٹ کیا تھا وفال ڈبو نے، جو مسجد میں ڈانس کرتا تھا، جو ایک شرابی آدمی ہے، جو ایک لبرل آدمی ہے. اس ٹائم اس کو قرآن یاد آ گیا تھا. قرآن کا حوالہ دیتے تھے کہ یہ لوگ فسادی ہیں، روڈ میں فساد پھیلا رہے ہیں. اب وہ کہاں آئے؟ اس کو اب فساد نظر نہیں آ رہا ہے. ناظرین، ان کو منافقت دیکھ کے، اتنی کھلی منافقت دیکھ کے اگر کوئی آدمی ان کو کہے منافقین اور ان کے سردار کو کہے منافق اعظم، تو ان کو تکلیف ہوتی ہے. بھائی آپ کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. جیسے آپ نواز شریف کو کہتے ہیں نا، کہو 1000 بار کہو کہ بھئی یہ چور ہے، ڈاکو ہے، ہم ڈاکو کو ڈاکو نہ کہیں، چور کو چور نہ کہیں. تو بھائی منافق کو منافقین کیوں نہیں کہہ سکتے؟ منافقت کرنے والے کو منافق کیوں نہیں کہہ سکتے؟ اب ان کو یاد نہیں آ رہا ہے کہ لوگوں کو کتنی تکلیف ہو رہی ہے. سب سے بڑا وکٹم میں ہوں گا. کئی 3-4 ویڈیو میں ذکر کر چکا ہوں کہ اسی احتجاج کی وجہ سے میرا ماموں کی ڈیتھ ہوئی. یقیناً اسی کی ڈیتھ ہوئی. راولپنڈی جا رہا تھا، رستے میں گاڑی میں اس کی ڈیتھ ہو گئی، روڈ جام تھا، اور اسی جگہ سے اس کو واپس ہم لے کے آئے تھے. کل 2 دن پہلے میں نے ویڈیو کی کہ ایک آدمی ان کے چودھری سرور خان، ہاں ایک عام کارکن ہوتے ہیں، ہم مانتے ہیں کہ ان کو عقل نہیں ہے، شعور نہیں ہے، ہر قسم کا انسان ہوتا ہے. ان کا اہم رہنما سرور خان، اس کے آدمی اللہ کے نام لے رہا ہے، اللہ کا واسطہ ڈال رہا ہے کہ میری بچی ہسپیٹل میں آئے، میری گاڑی میں خواتین بیٹھی ہیں، لیکن ان کو غیرت یاد نہیں آئی. نور الحق قادری کو اس ٹائم اسلام یاد نہیں آیا. وفات چودھری کو قرآن پاک کی یہ آیت نظر نہیں آئی. لیکن اگر کوئی یہود و نصارہ کے خلاف نکلتا ہے اور یہود و نصارہ کے ایجنڈوں کے خلاف، ان کے جو ایجنٹ ہیں ان کے خلاف اگر احتجاج کرتا ہے، تو ان کو قرآن یاد آ جاتی ہے، ان کو احادیث یاد آ جاتی ہے. ناظرین، اسی عادتوں کی وجہ سے لوگ منافقین اگر کہتا ہے. کسی کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوتا ہے کہ یہ شرابی ہے، وہ شراب پیتا ہے تب شرابی بنتا ہے. کسی کے ماتھے کے اوپر مور نہیں لگی ہوتی ہے کہ یہ چور ہے. چوری کرتا ہے، پکڑا جاتا ہے، پھر اس کو لقب ملتا ہے کہ ٹائٹل ملتا ہے کہ یہ چور ہے. چھوڑو کوئی کس بھی یعنی کہ ذات پات سے اس کا تعلق ہے، لیکن جو بھی آدمی جوتے کا کام کرنا شروع کر دے گا، اس کا ٹائٹل لگ جائے گا کہ یار یہ موچی ہے، چاہے وہ کسی بھی ذات سے تعلق رکھتا ہے. اس کام کی وجہ سے وہ موچی پہچانا جائے گا. لکڑی کے کام کی وجہ سے کارپینٹر اور درخان پہچانا جائے گا. کوئی نہیں دیکھے گا کہ اس کی ذات کون ہے، اس کے ماتھے پہ نہیں لکھا ہوا گا. اس کا کام، اس کا عمل، اس کی پہچان بنے گا. تو جن کا کام اور جن کا عمل منافقت کرنا ہے، تو کیا ان کی پہچان منافقین نہیں بن سکتی؟ یہ ہیں اصل وہ لوگ جو پاکستان کے فسادی ہیں. چاہے کوئی بھی کسی بھی سیاسی تعلق ہے، نون لیگ والے بھی ایسے ہیں، پیپل پارٹی والے بھی ایسے ہیں. یہ سب ایک دوسرے کے خلاف ایسی باتیں کرتے ہیں اور خود آ کے حکومت میں ایسے کام کرتے ہیں. تو ناظرین، ایسے لوگوں کو پہچانو. بار بار ہم آپ لوگوں کو نشاندہی کر رہے ہیں کہ آپ اپنی ضد کے اوپر مت ڈٹ جاؤ. جب ان لوگوں کو آپ کی عزت کی خیال نہیں آئے، ان لوگوں کو آپ کا کوئی فکر نہیں ہے کہ ہم یو ٹرن لے رہے ہیں، منافقت کر رہے ہیں، دھوکہ کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، تو آپ لوگ ان کی کیوں فکر کرتے ہو؟ کیوں نہیں ان کو لات مارتے، جتی کی نوک پہ رکھتے کہ جاؤ بھائی، جس طرح آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ کیا، ہم بھی آپ کے ساتھ وہی کر رہے ہیں. اللہ کرے یہ شعور آ جائے ہماری پاکستانی قوم میں، اور بہت جلد انشاءاللہ آئے گا، کیونکہ جو فتنہ ہوتا ہے نا، وہ زیادہ دیر نہیں چلتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سے سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.